محترم नाज़रीन, आज हम आपको मिलाते हैं एक ऐसी शख्सियत से जो माशाल्लाह आलिम दीन होने के साथ साथ अपने बिज़नेस पर और अपने कारोबार पर भी मुकम्मल और बेहतरीन तरीके से तवज्जो दे रहे हैं। और वो हमारे लिए, हमारे इस स्टाफ के लिए या हमारी इस बिरादरी के लिए, ख़ास तौर से उलमाओं की जो बिरादरी है, हाफिज़ों की, मौलवियों की, क़ारियों की, इस बिरादरी के लिए एक नमूना है। और माशाल्लाह वो अपना एक छोटा सा मकतब भी चलाते हैं जिसका नाम है सबीलुर रशाद, खुशहाल पार्क, लोनी, गाज़ियाबाद में। और उसी के साथ साथ खाली और ख़ारजी औक़ात में माशाल्लाह कुछ अपना काम भी करते हैं, वो काम भी हम आपको दिखलाएंगे। और मदरसे के अलावा, तनख्वाह के अलावा दीगर जो आमदनी है, ख़ास तौर से अपने उस काम से, अपने उस बिज़नेस से, वो भी आपके सामने रखेंगे। और बहुत सहल और बहुत आसान है। मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने देखा और उनसे मालूम किया तो मुनासिब ये समझा कि आप हज़रात की भी नज़र षानी करा दी जाए। हो सकता है किसी के काम आ जाए और किसी का भला हो जाए। चलिए मिलते हैं। देखिए माशाल्लाह ये मकतब है हज़रत का, मौलाना राशिद साहब का, जो ये इस काम के साथ साथ संभालते हैं इसको। अभी रमज़ान के महीने में हम इस वीडियो को शूट कर रहे हैं। तो रमज़ान में एक उस्ताद और रहते हैं इनके पास में, तो फ़िलहाल छुट्टी पे गए हुए हैं और कुछ बच्चे भी तादाद के अतबार से कम आ रहे हैं फ़िलहाल। तो ये रमज़ान की वीडियो है। माशाल्लाह तकरीबन इनके पास में पौने 200 बच्चे रहते हैं और ये 2 लोग उनको कवर करते हैं। ये मकतब चलते हैं और ये घंटों वाइज ये काम होता है यहाँ। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि सुबह 2 घंटे आते हैं, फिर उसके बाद दूसरे शिफ्ट में आते हैं, ऐसे ही शाम में। कुछ बच्चे मुस्तकिल वाले हैं जो हिफ्ज़ कर रहे हैं माशाल्लाह, तो अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा माशाल्लाह। चलिए अब आपको मिलाते हैं हम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। और खैरियत हज़रत? जी जी, अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह। इनका नाम है हज़रत मौलाना मोहम्मद राशिद साहब। हज़रत थोड़ी देर के लिए मशीन बंद कर ली जाए तो मुनासिब है, कुछ बात करनी है आपसे, अपने नाज़रीन को कुछ मालूमात देनी है। दरवाज़ा बंद कर दे मोहतरम। ये मौलाना राशिद साहब है, क़ारी मोहम्मद ज़हीर साहब के साहबज़ादे हैं माशाल्लाह। ये यहीं पर अपने मकान के ऊपर जो है छत पर अपना मकतब चलाते हैं और ये मशीन इन्होंने रखी हुई है। तो ये मशीन किस काम आती है हज़रत? हज़रत इससे टाँकी लगती है। अच्छा, टाँकी। बाटक मशीन भी बोलते हैं इसे, बाटक मशीन जी। और टाँकी मशीन भी कह देते हैं इसे। अच्छा। और जो जीन्स वगैरह पे लुप्पी बनती है वो इसी मशीन से लगती है। अच्छा। टाँकी लगती है इससे लोअर पे। कैसे? मैं तो लोअर पे लगाता हूँ, ये टाँकी होती है जी। अच्छा। ये पॉकेट पे लगती है जी। बैक पॉकेट पे। ये पुख्ता करने के लिए होती है, अच्छा। यानी इससे मजबूती आ जाती है लोअर जी पे, जी, इसलिए लगती है माशाल्लाह। तो हमने पढ़ाई के साथ साथ काम शुरू किया है, क्योंकि पढ़ाई में इखराजात पूरा नहीं होता है जी मदरसे के। जो पढ़ाई है उस्तादों को भी तनख्वाह देनी पड़ती है, जी बच्चे फीस पे पढ़ाता हूँ मैं, जी। और उसी के साथ साथ अपना ख़र्चा पूरा करने के लिए, अहलो आयाल का ख़र्चा पूरा करने के लिए, जी इसलिए काम शुरू किया है अल्लाह का नाम लेकर। माशाल्लाह। कब से कर रहे हैं आप इस काम को? हज़रत ये मैं अगस्त के महीने से शुरू किया है, 15 अगस्त से। 15 अगस्त 2023। यही महीना जो गुजरा है। हाँ जी जी जी, 2023 से। 2023। आज जो है जब हम वीडियो बना रहे हैं आपकी, जी आज मार्च की 24 तारीख है जी 2024। 25 यार। जी। तो माशाल्लाह कई महीने हो गए आपको, जी तो क्या आपने क्या तजर्बा हासिल किया, कुछ बतलाएंगे आप? इसमें बहुत तजर्बा हासिल किया है जी माशाल्लाह। इसमें टाँकी का हिसाब होता है। जी ये 50 पैसे टाँकी होती है, यानी ये छोटी सी जो टाँकी है, जी। इस पे आदमी 50 पैसे कमा सकता है। अच्छा। हर जगह का अलग अलग रेट होता है, जी लेकिन जो हमारे ज़िला गाज़ियाबाद का और लोनी का रेट है, जी। 50 पैसे में एक टाँकी अच्छा, लगती है। जैसे मदरसा पढ़ाते हैं आप सुबह और शाम जी में, जी और उसके बाद दोपहर में कुछ वक्त आप काम करते होंगे,
جی دوپہر میں 1 گھنٹے کے لیے قیلولہ کرتا ہوں، جی اس کے بعد بچوں میں بیٹھتا ہوں نماز پڑھ کے ظہر کے بعد، جی اور عصر کے بعد کام کرتا ہوں، تھوڑی چہل قدمی کر کے جی پھر کام پہ بیٹھ جاتا ہوں، نماز پڑھ کے پھر بچوں میں بیٹھتا ہوں، مغرب کے بعد بچوں کا مطالعہ کہلواتا ہوں، اچھا پھر عشاء کے بعد کام پہ بیٹھ جاتا ہوں، اور سویرا فجر میں اٹھ کے جی کام پہ بیٹھ جاتا ہوں، اچھا صبح یہ شام خیر بچے پڑھاتا کل ہوں۔ ملا کر مدرسے سے وقت نکال کر جی آپ جی جو بھی کام کرتے ہیں، ظاہر سی بات ہے وہ تمام آپ کے اوقات خارجی اوقات ہیں، جی ان میں ہی آپ ان کاموں کو انجام جی دیتے ہیں۔ جی تو کتنا آپ ڈیلی کا کام کر لیتے ہیں، رقم کے اعتبار سے کتنے پیسے آپ یہ ٹانکی آپ بول لیں لگاتے ہیں آپ، جی جی تو اس اس میں میں جی روزانہ کا حساب ہے جی، الگ الگ کارخانے ہوتے ہیں، جی 2-3 جگہ سے مال آتا ہے ہمارے یہاں، 3 جی کارخانوں سے، کم سے کم بتلائیے، کم سے کم اس میں 700 روپے کم سے کم، 700 روپے کم از کم آپ جی ایک روزانہ، مشین سے، جی اور یہ صرف خارجی وقت میں آپ کر جی لیتے خارجی ہیں، وقت میں، ماشاء اللہ بہت یعنی اچھا، 2-3 گھنٹے کے اندر یہ تو 700 بہت روپے، بہتر، اور اگر زیادہ وقت دے جی اور مال بھی زیادہ منگائے، ہم مال اتنا نہیں منگاتے ہیں، زیادہ اس لیے نہیں منگاتے، بچوں کو بھی پڑھانا ہوتا ہے، جی اور اگر زیادہ منگائے تو 1000-1500 روپے ڈیلی کے کما سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ جی جی بہت اچھا جی بہت اچھا، ایک بار لگا کے دکھائیں گے آپ یہ جی ایک پیس کو بھی جو آپ تیار کر رہے ہیں، جی اس کو پورا کرنے میں کتنا وقت، کتنے ٹانکی لگا رہے ہیں اس میں آپ؟ اس پیس میں 6 ٹانکی لگ رہی ہے جی، اچھا 6 ٹانکی، بابا ہے، مطلب 3 روپے کا ایک پیس ہو گیا ہے، ہاں جی تو 3 یہ روپے ایک پیس کتنی دیر میں تیار ہو رہا ہے؟ آپ تیار کر کے دکھائیں پورا پیس۔ جی جی بھائی، یہ ہو گیا جی تیار، اچھا ماشاء اللہ، یہ تقریباً 35 سیکنڈ میں ایک پیس تیار ہوا ہے، ہاں جی 35، یعنی 35 سیکنڈ میں آپ نے ماشاءاللہ 3 روپے کا کام کر لیا ہے، ہاں جی ہاں جی بہت اچھا۔ یہ مشین آپ نے خود لگائی ہے؟ ہاں جی، یہ میں نے خود لگائی ہے، جی یہ اس کا کیا ریٹ ہوتا ہے مشین کا؟ یہ نہیں تو 1.5 لاکھ روپے کی آتی ہے جی، اچھا اور یہ میں نے پرانی لی ہے تو یہ 45,000 روپے کی پڑی ہے۔ اچھا ماشاء اللہ، یہ بھی میرا خیال ہے کہ آپ نے شاید اسی کمائی سے لی یا اپنا مدرسے سے جو آپ نے کمایا ہے تنخواہ پہلے وغیرہ؟ میں نے کام سیکھا ہے جی، جی لونے جاتا تھا میں بچوں کو پڑھا کے روزانہ، جی دوپہر میں 2 گھنٹے جاتا تھا، 11 بجے سے 1 بجے تک، جی اور شام میں جاتا تھا عصر کے بعد، پھر رات کو بھی کام کرتا تھا 11 بجے تک، بہت اچھا، اس کے بعد پوری نائٹ بھی لگاتا تھا کبھی کبھی، بہت یعنی جب جمعرات کو بچوں کی چھٹی ہوتی تھی بالکل، تو جمعے کو نہیں پڑھانا ہوتا تھا، اس میں نائٹ لگاتا تھا، تو میں نے کام 8 دن میں سیکھا ہے، اس کے بعد میں نے وہیں سے کمائی شروع کی ہے، وہاں مجھے 25 پیسے ٹانکی ملتی تھی، اور اپنے کام میں 50 پیسے ملتی ہے، ماشاء اور اللہ یہاں 25 پیسے، اسی کمائی سے میں نے یہ مشین خریدی ہے، بہت محنت کی اچھا ہے جی 1.5 ماشاء اللہ مہینہ۔ بہت اچھا، اللہ خوب برکت دے آپ کے کاروبار میں، جی آپ کے آمین، کام میں، اور اللہ آپ کے ادارے کو بھی دین دوگنی ترقی عطا فرمائے۔ آمین۔ ناظرین ماشاء اللہ آپ نے حضرت مولانا کی باتیں سنی اور اپنے تجربات بھی سامنے رکھے، اور بہت مختصر اور معمولی سے وقت میں مولانا نے جو کمایا یا روزانہ کی جو آمد اپنی بتلائی، انہوں نے ماشاءاللہ بہت مناسب ہے۔ مدرسوں میں عام طور سے جو تنخواہیں ہیں آپ سبھی کو معلوم ہے، اگر سائیڈ میں یہ کام آپ شروع کر لیں اور اس کام کو آپ کرنا چاہیں تو میں حضرت مولانا کا رابطہ نمبر جو ہے اسکرین پر لگا دوں گا، انشاءاللہ آپ رابطہ فرما لیں، اور جو بھی شکل ہو ان سے مشورہ کر لیں، انشاءاللہ امید ہے مولانا رہبری فرمائیں گے۔ اور خاص طور سے یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو مدارس کی لائن سے، مسجدوں سے جڑے ہوئے امام ہیں، مؤذن حضرات ہیں، اور اسی طرح مدرسین ہیں، ذمہ داران مدرسہ ہے، ان کے یہ ویڈیو کسی کام آ سکے، کیونکہ وہ مستقل، بلکہ یوں کہہ لیں کہ مدرسے اور مسجدوں سے ملنے والی جو تنخواہیں ہیں آج اس مہنگائی کے زمانے میں، وہ بالکل اتنی نہیں ہیں کہ اس سے اخراجات کی پورتی ہو جائے یا اخراجات پورے ہو سکے۔ تو
हो भी जाते हैं कुछ हजरात माशाल्लाह अच्छी तनख्वाहों पे काम करते हैं मदरसों में और मस्जिदों में, लेकिन अक्सर जगह का ये हाल नहीं है। तो उन लोगों के लिए ख़ास तौर से वीडियो बनाने का मकसद यही है कि अगर वो साइड में कुछ कोशिश करें, दीनी खिदमत भी करते रहें, अल्लाह आपसे दीनी काम भी लेता रहे, और जो है साथ में आपके अखराजात को भी अल्लाह पूरा करता रहे। तो अगर आप कोशिश करें तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि कोई ना कोई राह और कोई ना कोई रास्ता आपके लिए खुलेगा, और आपके अखराजात की अल्लाह जो है हर एतबार से पूर्ति और जो है उसको पूरा कराएगा। खैर चलिए मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो में। दुआ फरमाएं आप हज़रत के लिए भी और अपने लिए भी। आप कोशिश, अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों की हर तरह से हिफाजत फरमाए, हर तरह के शुर्र व फितन से हिफाजत फरमाए, और तमाम मुसलमानों के कारोबार में खूब खूब बरकत और रहमत अता फरमाए। हलाल रिज़्क़ अल्लाह हम सब को नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।